ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبھی محبت سے پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وسلم علیک وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. ایک مرتبہ پھر پڑھ لیں الصلاۃ والسلام. حضرت ظہوری قصوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک پنجابی کلام ہے، اجازت ہو تو پڑھ دوں. قاری صاحب بڑی خوبصورت انداز میں نعت شریف پڑھ رہے تھے. میرا بھی جی کیا کہ حضوری قصوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کا ایک مصرع پنجابی زبان میں ہے، میں بھی پڑھنا چاہتا ہوں. جو سننا چاہتے ہیں نا ذرا بولے سبحان اللہ. ایک مرتبہ پھر بول دیں سبحان اللہ. دنیا تے آیا کوئی تیری نہ مثال دا. میرا تو جی یہ کر رہا ہے کہ ہم سب مل کے یہ گواہی دیں کہ سونیا تیرے ورگا کوئی اور آئے، اور پھر یہ نہ سوچیں کہ گلا نہیں ہے، سر نہیں ہے، بولنے کا طریقہ نہیں ہے. نانا میرا نبی یہ نہیں دیکھتا. میرا نبی میرا نبی میرا نبی یہ نہیں دیکھتا کہ یہ رنگ کا کالا ہے، یہ امیر ہے، یہ غریب ہے، یہ محل میں رہنے والا ہے، یہ کٹیا میں رہنے والا ہے. نانا میرا نبی صرف یہ دیکھتا ہے اس کے سینے میں دھڑکنے والے دل کے اندر میری محبت کی دھڑکن، اور جس کے دل میں وہ بستا ہے، جس کے دل میں وہ رہتا ہے، یہ نہ سوچو کہ وہ آئیں گے تو ٹھہریں گے کہاں. یہ نہ سوچو کہ وہ آئیں گے تو ٹھہریں گے کہاں. وہ تو خوشیوں کی طرح، وہ تو خوشبو کی طرح دل میں اتر جاتے. دنیا تے آیا کوئی تیری نہ مثال دا. میں نب کے لیا کی تو سونا
तारीफें हम दें उस वाज़ा शरीक के लिए जिसके कब्ज़ा और कुदरत के अंदर तुम्हारी और मेरी जान है। दरूद सलाम मदीने के लजपाल वद्दुहा के मुखड़े वाले, अलम नशरा के सीने वाले, माज़ाग़ल बसर की हसीन आँखों वाले, ज़हरा के बाबा आपकी बारगाह में दरूद सलाम के नजराने पेश करने के बाद आज का ये खूबसूरत प्रोग्राम ज़िक्र मुस्तफ़ा के हवाले से है। तौसीफ़ मुस्तफ़ा, मकाम मुस्तफ़ा बयान करने और सुनने के लिए हम सब अल्लाह के घर में इकट्ठे हुए हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब की हाज़िरी को कबूल फरमाए। उलमाए कराम तशरीफ़ फरमा हैं। हज़रत साहब मेरी कुछ तारीफ़ ज़्यादा ही कर रहे थे। मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा मन आनम के मंदानम, बंदा अपने आप को जानता है कि मैं क्या हूँ। मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा ते मैं चढ़ाया साइयां, मैं कुछ भी नहीं हूँ। मैं तो उलमाए कराम की जूतियाँ उठाने वाला हूँ, बेइल्म सा और बेअमल बंदा हूँ। ये जो भी मुझे मिला है, अगर ये कुर्सी मुझे मिली है, अगर मैं कुछ बोलने की सिक्कत और ताकत रखता हूँ तो ये मेरे मुर्शिद की नज़र है, मेरे अंदर कुछ नहीं। ये जो कुछ भी है मेरे मुर्शिद कामिल हज़रत क़िबला आलम पीर साईं मोहम्मद इस्माइल साहिब ओवैसी रहमतुल्लाह ताला अलैह। आप उनकी ज़ियारत किया करते थे। ज़िलहज में आप तशरीफ़ लाते थे। इस मस्जिद के अंदर आप जुमा भी पढ़ाया करते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे मुर्शिद के दर्जात को बुलंद कर दे और उनके फैज़ को आम फरमा दे। काफ़ी चेहरे जो हैं वो तो देखे हुए हैं, लेकिन काफ़ी सारे जो हैं वो दोस्त अहबाब नए हैं जिनके तारुफ का मैं मोहताज हूँ, जानता नहीं हूँ। उलमाए कराम से भी मेरी पहली दफ़ा मुलाकात हुई है, लेकिन हम सब जिसको तारुफ पेश करना चाहते हैं वो जानता है। जिसके लिए आए हैं वो जानता है। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको। इतना ढीला नहीं, थोड़ा सा बोलिएगा, बड़ी मेहरबानी होगी। मैं सफर करके आया हूँ। अल्लामा साहब बड़ा अच्छा बयान कर रहे थे, लेकिन आप बोल नहीं रहे। आपके मतलब की असल में हम पता क्या है, या तो सुर सुनने पे आप चले गए कि कुछ सुर वाला खतीब हो, सुर वाला ना हो तो फिर वो लच्छेदार, अगर लच्छेदार भी ना हो तो वो चोपड़ियां ऐसी बातें कर दे कि जिस पे हमारा दिल राजी हो, रूह नहीं, हमारा दिल वो राजी। हम ये सुनना चाहते हैं, इसलिए बड़ी अच्छी गुफ्तगू कर रहे थे अल्लामा साहब, समझा रहे थे अदब के हवाले से, अकीदे के हवाले से, प्यार के हवाले से, हर एतबार से आपको वो कुछ न कुछ देना चाहते थे, लेकिन आप बड़ी खामोशी से पता नहीं कहां खोए हुए थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अहले सुन्नत को जिंदा कर दे, बीदार कर दे।
हकीकतन हम सुन्नी जो है ना, बस सुन्नी है। सब आगे चले गए, सब कोई ना कोई मकाम और मर्तबा ले गए, लेकिन हम सुन्नी बस सुन्नी रहे। शिया हमें खींचते हैं, वाबी हमें खींचते हैं, देवबंदी हमें खींचते हैं, हमसे सब जमातें लेके जाती हैं, उनकी तरफ से कोई भी पलट के नहीं आता। किस लिए? कि हमारा अकीदा जो है वो कमजोर है। हम अकीदे के मुतल्लिक इल्म रखते ही नहीं, आगाही रखते ही नहीं, ये जानते ही नहीं कि हमारा अकीदा क्या है, आला हज़रत ने हमें दिया क्या है। हम सुनते हैं वो इंजीनियर को, हम सुनते हैं नेट पे बैठे हुए अजीब तरह के मुल्लाओं को, हम नेट पे देखते हैं उन लोगों को जो रमजान के अलावा बस वो नाचने वाले हैं, लेकिन रमजान में वो मीडिया पे आके आपको मसाइल बता रहे होते हैं। हम उनको, उनकी बातों को अपने ज़हन में लेते हैं, बसाते हैं और उनको समझते हैं कि ये वाकया ही इल्म दे रहे हैं, इल्म बांट रहे हैं, इल्म तकसीम कर रहे हैं। मेरे अजीजों, वो तो इल्म को जानते ही नहीं, वो क्या देंगे आपको? अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें दीन की समझ और बूझ अता कर दे, हमें अपने अकीदे के साथ और मसलक के साथ पुख्तगी अता कर दे। देखिए ना कुरान, उठाइए ना कुरान, मेरा रब फरमाता है कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह। इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें अकीदा दिया है। क्या दिया है? थोड़ा सा ऊंची बोलिएगा। क्या दिया है? अकीदा दिया है। वो क्या अकीदा है? अल्लाह का कुर्ब जो चाहता है ना, अल्लाह का जो कुर्ब चाहता है, अल्लाह से जो तल्लक जोड़ना चाहता है, वो तरीका क्या है, वो रास्ता क्या है? नमाज पढ़ने से मिलेगा? रोजा रखने से मिलेगा? जिहाद करने से मिलेगा? ना ना, मेरे रब ने फरमाया, वो रब जो जमीन का मालिक है, जो अर्श का मालिक है, जो लोह कुर्सी का मालिक है, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, वो अजीम बादशाह, वो आला बादशाह, अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्द, वो अज़मतों वाला, वो मकाम वाला, वो मर्तबे वाला, वो शान वाला रब फरमा रहा है, महबूब तू ऐलान कर देना जो मुझसे तल्लक जोड़ना चाहता है। थोड़ा सा ऊंची बोलिएगा। जो मुझसे तल्लक जोड़ना चाहता है, या अल्लाह वो नमाज पढ़े, या अल्लाह वो रोजे रखे, या अल्लाह वो जिहाद कर ले, वो रात को तस्बीहात पढ़े, या अल्लाह वो अल्लाह अल्लाह करे, या अल्लाह वो अल्लाह अल्लाह करे, या अल्लाह वो सजदे में पड़ा रहे, या अल्लाह वो क्या करे? ना ना, मेरे रब ने ये नहीं फरमाया कि नमाज पढ़ोगे तो मैं भी लूंगा, रोजा रखोगे तो मैं भी लूंगा, जिहाद करोगे तो मैं भी लूंगा, मेरा कुर्ब मिलेगा, मेरा कुर्ब मिलेगा। ना ना, फरमाया महबूब तू बता देना, कुल महबूब ऐलान कर दे, कुल महबूब तू फरमा दे, इनाम कर दे, इनाम कर दे। या अल्लाह क्या इन कुंतुम, जो मुझसे मोहब्बत करना चाहते हैं, जो मुझसे तल्लक जोड़ना चाहते हैं, जो मेरे से रिश्ता कायम करना चाहते हैं, उनके लिए रास्ता क्या है, उनके लिए सीढ़ी क्या है, उनके लिए तरीका क्या है, असूल क्या है, मेरा रब बता रहा है, महबूब उनको बता दे, फत्तबिऊनी, फत्तबिऊनी, महबूब वो तेरी चौखट पे आ जाए, महबूब वो तेरी चौखट पे आ जाए, वो तेरे दर पे आ जाए, अपनी जमीन नाज को तेरे दर पे झुका दे, फिर क्या मिलेगा? या अल्लाह ये मोहब्बत तुझसे करना चाहते हैं, ये कुर्ब तेरा चाहते हैं, ये प्यार तुझसे करना चाहते हैं, या अल्लाह ये तल्लक तुझसे जोड़ना चाहते हैं, या अल्लाह तू इधर भेज रहा है।
فرمایا سن لو کائنات والو، سن لو جہان والو، سن لو دنیا والو، محبوب کی زبان سے اعلان کرا رہا ہے، میرا رب فرماتا ہے جو مجھ سے تعلق قائم کرنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے نماز عبادت ہے، ٹھیک ہے روزہ عبادت ہے، ٹھیک ہے جہاد عبادت ہے، ٹھیک ہے حج جو ہے وہ عبادت ہے، لیکن میں اس کو ملتا ہوں، میں قرب اس کو دیتا ہوں، میں پیار اس سے کرتا ہوں۔ فرمایا یحببکم اللہ، محبوب جو تیرے در پہ آ جائے گا میں رب ہو کے اس کو مل جاؤں گا۔ اسی لیے علامہ اقبال نے آپ میں ارشاد فرمایا تھا کی محمد سے وفا تو نے، کی محمد سے وفا تو نے، کی محمد سے وفا تو نے، تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، یہ جہاں چیز ہے کیا، یارو محبت محبت محبت، دل میں نبی کا عشق، دامن پہ جسم پہ محبت کی چوری، سینے میں ایمان کی حرارت جب آپ کے آ جائے گی، عشق مصطفیٰ آپ کے سینے میں آ جائے گا، آپ کے دل میں جب محبت مصطفیٰ بس جائے گی، تو پھر علامہ اقبال کا سبق یاد رکھیے گا۔ آپ فرماتے ہیں کی محمد سے وفا تو نے، سبحان اللہ، کی محمد سے وفا تو نے، تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے، پھر تیری حکومت صرف زمین پہ نہیں ہوگی، تیرے ہاتھ میں، تیرے اختیار میں، تیرے اختیار میں لوح و قلم جو ہے وہ بھی آ جائے۔ دیکھیے تو صحیح، صرف اس پہ ایک بات کر کے، موضوع میرا اور تھا لیکن ان کی جو حرارت ہے نا دل میں علامہ صاحب کی، اس وجہ سے مجھے یہ بولنا پڑا، موضوع میرا اور تھا۔ اگر ٹائم ہوا تو میں اس پہ بھی بات کرنے کی کوشش کروں گا، نہیں تو پھر کسی موقع پہ۔ یہ وفا ہے کیا، یہ وفا کیا ہے؟ صرف نعرے لگانے سے، صرف میلاد کرنے سے، صرف اکٹھے ہو کے مسجد میں اونچی آواز سے بولنے سے نہیں، یہ محبت نہیں، اس کا کچھ معنی الگ سے۔ صرف یہ نہیں کہ بندہ نعرہ لگا لے، یہ نہیں کہ میلاد کر لے، یہ نہیں کہ ذکر اذکار کر لے، یارو جس سے محبت ہو نا اس کے طریقے پہ چلا جائے، جس سے محبت ہوتی ہے نا بندہ اس کے طریقے پہ چلتا ہے۔ یہ ابھی دیکھ لیں، یہ عمران خان سے نوجوان جو ہیں وہ محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، اس کو فالو کرتے ہیں، تو کیا کرتے ہیں، جو وہ چشمہ پہنتا ہے وہ چشمہ لینے کی کوشش کرتے ہیں، جس انداز سے وہ بولتا ہے وہ لہجہ اپنانے کی کوشش کرتے ہیں، جس انداز سے وہ چلتا ہے اس طریقے سے چلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یارو ہمارا آئیڈیل جو ہے وہ عمران نہیں ہے، ہمارا آئیڈیل جو ہے وہ نواز نہیں ہے، ہمارا آئیڈیل جو ہے وہ کوئی اور نہیں، ہمارا آئیڈیل زہرا کا بابا ہے۔ یہ ہے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں اور روز داڑھی کی دھجیاں اڑا دیں، روز نائی کے پاس جا کے اس طرح پھرا دیں، دعویٰ ہو غلامی کا، دعویٰ ہو محبت کا۔ میراد میں آئیں اور آپ پہ سرکار کی کسی ایک حدیث کا بھی اثر نہ ہو، آپ کے دل پہ ایسے خالی چلے جائیں، صرف نعرے لگا کے چلے جائیں، صرف گفتگو سن کے چلے جائیں، اور آپ کی
जिंदगी में कोई एक बदलाव भी ना हो। बहनों का हिस्सा खाते रहे, जायदाद में से बहनों का हिस्सा वो खाते रहे। ये जमीन होती है, इसके जो आपस में वो, हम तो गन्ना कहते हैं पंजाबी में, तो यहां पे उसको कई के साथ यूं करके काट काट के आगे जाते रहे। दावा और गुलामी का, दावा और मोहब्बत का झूठ बोलते रहे। मेरे नबी ने फरमाया था कि मोमिन गुनाहगार तो हो सकता है, झूठा नहीं हो सकता। मोमिन गुनाहगार तो हो सकता है, झूठा नहीं हो सकता। हम हज भी करते रहे, हम उम्रे पे जाते रहे, हम मिलाद भी करते रहे, सारा कुछ करते रहे, लेकिन सरकार की जिंदगी में से, सीरत तैयबा में से कोई एक फूल भी अपने सीने में ना बसा पाए। कोई एक फूल भी हम अपने सीने में ना बसा पाए। सरकार की हसीन जिंदगी में से कोई एक सुन्नत भी अगर ना अपना पाए तो यूं करके फिर सोचिए, रात को अकेले बैठकर यूं करके सोचिएगा कि हम ईमान की किस स्टेज पे, हम ईमान की किस स्टेज पे, ये जरूर सोचिएगा। मस्जिद में बैठना हमें मुश्किल लगता है, टीवी पे बैठना आसान लगता है, जिक्र में आना मुश्किल लगता है। मोबाइल निकाल के नेट चला के उस पे बैठा रहना आसान लगता है। मस्जिद में जमात के साथ नमाज पढ़ना हमें बड़ा मुश्किल लगता है, और सारी रात टॉक शो को देखना बड़ा आसान लगता है। मस्जिद में तहज्जुद के लिए आना बड़ा मुश्किल है, मस्जिद में तहज्जुद के लिए आना बड़ा मुश्किल है, तहज्जुद के लिए आना बड़ा मुश्किल है। लेकिन शादी पे कंजरों पे पैसे लुटाना बड़ा आसान लगता है। शादी पे कंजरों पे पैसे लुटाना ये बड़ा आसान लगता है। 100 रुपया मस्जिद में देना पड़ जाए तो बड़ा मुश्किल, और वही नोट 100 वाला नहीं, कंजर पे फेंकना हो तो 1000 का नोट फेंकते हैं। कंजर पे फेंकना हो तो वो 1000 का नोट निकलता है, और एक नहीं, यूं करके चलता है फिर वो 1000 का नोट। और मस्जिद से बुलावा आ जाए ना, इमाम साहब कह दे बिल के लिए चंदा चाहिए, कोई हुजरे के लिए चंदा चाहिए, कोई टूटी मस्जिद की खराब हो गई है तो उसके लिए जरूरत है कुछ दे दें, या गरीब की जो बच्ची है वो जहेज की वजह से उसके हाथ रंगीन नहीं हो पा रहे, वो रुखसत नहीं हो रही, वो शादी के इंतजार में बूढ़ी हो रही है, उसके लिए देना पड़े तो वो 1000 का नोट बड़ा मुश्किल लगता है। उसके लिए देना पड़े तो वो 1000 का नोट बड़ा मुश्किल लगता है। हजरत मुकर्रम में बड़ी दूर निकल गया, मौजू तो और छेड़ा था, मैं उस तरफ जा ही नहीं पाया, और तकरीबन 35 मिनट हो चुके हैं। अगर इजाजत दें तो थोड़ा सा बोलूं। मुझे पता नहीं कि आपकी जमात कितने बजे होती है, और मुझे जो कहा गया था वो था 35 से 40 मिनट। मुझे ये आर्डर मिला था कि आपने 35 से 40 मिनट बोलना है, तो 35 मिनट तकरीबन मेरे दामन में आ चुके हैं। अगर इजाजत दें तो 5-10 मिनट में और गुफ्तगू करना चाहता हूँ। चलो माशाअल्लाह, दरूशी पढ़िए।
میں نے نکالی آپ کو اچھی لگی یا بری لگی یہ آپ پہ چھوڑتا ہوں. آئیے نا اب پھر ذکر مصطفیٰ کریں. کیا کریں؟ کیونکہ قرآن جس کا ذکر کرے, قرآن جس کا ذکر کرے, وہ پیارے لفظوں میں جس کو فرما دے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, محبوب ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کے لیے بلند کر دیا ہے. یا اللہ کتنا بلند, کتنا بلند, کتنا بلند. فرمایا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ. محبوب تھوڑے سے زمانے کے لیے نہیں, تھوڑی دیر کے لیے نہیں, تھوڑے سے وقت کے لیے نہیں, فرمایا ہر آنے والا زمانہ پہلے سے افضل و اعلیٰ کر دیا. تو پھر یوں نہ کہہ لیں سب سے اولا ہو اعلیٰ ہمارا نبی. سارے مل کے بولیے گا سب سے اولا ہو اعلیٰ, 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 سب سے اولا ہو اعلیٰ. یہ اس طرف والے جو ہوتے ہیں نا, یہ جو الٹا ہاتھ ہوتا ہے اس طرف دل ہوتا ہے, اور دل والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ تو بڑے پیارے ہوتے ہیں. جو دل کے قریب ہوتے ہیں وہ تو بڑے پیارے ہوتے ہیں. اور آپ خاموش کیوں, آپ بولتے نہیں, میں بڑی دیر سے دیکھ رہا ہوں آپ کم بول رہے ہیں. آپ کو لنگر بھی پھر کم ملے, پورا لنگر نہیں ملے گا, آپ نے پورا بولا نہیں اس لیے لنگر بھی آپ کو کم ملے گا. تو بولیے نا سب سے اولا ہو اعلیٰ, سب سے اولا ہو اعلیٰ, سب سے بالا ہو اعلیٰ, اپنے مولا کا پیارا, اپنے مولا کا پیارا, اپنے مولا کا پیارا. چلیے قرآن کی اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں. میرا نبی کتنا اعلیٰ ہے, کتنا عرفہ ہے. آئیے قرآن اٹھائیے, 30واں پارہ ہے. میرا رب فرماتا ہے اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ, اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ. کنز ایمان ہے, کنز ایمان ہے. لکھنے والے, ترجمہ کرنے والے تاجدار بریلی ہیں, عشق و مستی کے امام ہیں حضرت امام احمد رضا. آپ فرماتی ہیں اللہ کے نبی, اللہ کے نبی آپ کو اللہ نے خیر کثیر عطا کیا. کیا کیا ہے؟ خیر کثیر. آئیے میں شارٹ کٹ کرتے ہوئے, سپیڈ کے ساتھ چلتے ہوئے, کثیر کو آپ کب سمجھیں گے جب آپ کی نظر میں قلیل آئے گا. کثیر کا پتہ تب چلے گا جب قلیل کا پتہ ہو. تھوڑا کیا, تھوڑا کیا ہے اور کثیر کیا ہے. آئیے یہ بھی قرآن سے پوچھتے ہیں. میرے رب نے ارشاد فرمایا کل متاع الدنیا قلیل, کل متاع الدنیا قلیل. یہ دنیا کے جو خزانے ہیں یہ تھوڑے ہیں. یا اللہ یہ درختوں کے پتے, توجہ میری طرف رکھیے گا, بڑی مہربانی, بڑی مہربانی. ایک دفعہ کہیے سبحان اللہ, بولیے سبحان اللہ, بولیے سبحان اللہ. یا اللہ یہ درختوں کے پتے, فرمایا یہ بھی تھوڑے ہیں. یا اللہ ریت کے ذرے, فرمایا یہ بھی تھوڑے ہیں. یا اللہ سمندروں کے قطرے, فرمایا یہ بھی تھوڑے ہیں. یا اللہ پھر تیری بارگاہ میں یہ جو سارے کا سارا مال و متاع ہے, درختوں کے پتے یہ تھوڑے ہیں, ریت کے ذرے یہ تھوڑے ہیں, سمندروں کے پانی یہ تھوڑے ہیں. پھر کثیر کیا ہے, عظیم کیا ہے, زیادہ کیا ہے. فرمایا ان
فرمایا جو میں نے اپنے حبیب کو خزانے دیے ہیں وہ کثیر ہیں، باقی سب کچھ جو ہے وہ تھوڑا ہے۔ تو آئیے پھر ماننا پڑے گا، اللہ نے میرے نبی کو علم دیا تو کثرت سے، علم دیا تو کثرت سے، انداز بیان دیا تو کثرت سے، چال دی تو کثرت سے، پھر کہنے دیجئے اللہ نے اگر میرے نبی کو حسن بھی دیا ہے تو سارے نبیوں سے بڑھ کے میرے نبی کو کائنات میں یوسف علیہ السلام حسن کا تاج پہن کے آئے تھے، لیکن مسجد اقصیٰ کے اندر آج جہاں گولہ بارود برس رہا ہے، جہاں ہلتے وہ مجاہد وہ سربکف وہ کفن پہن کے جو لڑ رہی ہیں وہی مسجد اقصیٰ ہے۔ معراج کی رات ہے، کوئی رے فرش پہ یار گیا، کوئی جا سیدراتے ہار گیا، ان کو کالیاں زلفاں والا سی جڑا لنگ عرشوں پار گیا۔ مسجد اقصیٰ ہے، معراج کی رات ہے، سارے نبی سارے نبی سارے نبی مسجد اقصیٰ کے اندر، مسجد اقصیٰ کے اندر ہر نبی کے دل میں یہ تمنا ہے کہ امامت مجھے مل جائے، امامت مجھے مل جائے۔ پھر کیا ہوا؟ جبریل نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا یا اللہ آج امام کون ہوگا، آج کی امامت کون کرائے گا؟ تو میرے رب نے ارشاد فرمایا جبریل اس مجمع کے اندر توجہ میری طرف رکھیے گا، اس مجمع کے اندر جو سب سے تجھے سونا لگتا ہے، اس محفل میں تجھے جو سب سے حسین لگتا ہے اس کو مصلی امامت پہ کھڑا کر دے۔ تو کائنات نے پھر یہ منظر دیکھا، کائنات نے پھر یہ منظر دیکھا، حسینوں کا شہنشاہ حضرت یوسف علیہ السلام وہ پیچھے کھڑے تھے مصلی امامت پہ، میرا نبی کھڑا اجے تم میرا محبوب نہ ڈٹھا۔ پنجابی سمجھ لیں گے، اجے تم میرا محبوب نہ ڈٹھا، جنوں ویکھ کے چن شرماوے، اجے تم میرا محبوب نہ ڈٹھا، جنوں ویکھ کے چن شرماوے، جے او جاوے سیر کرن نوں سارا باغ سیس نواوے، جے او پاوے ہتھ بھلا نال رل جاوے، آزم ایڈا سونا ماہی، آزم ایڈا سونا ماہی سانو اور کدرے نظر نہ آوے، اور حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا، حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا، محمد بڑھا کے قلم توڑ دیتا، اور تاجدارے گولڑا، تاجدارے گولڑا آپ نے بھی قلم اٹھایا اور کمال کر دیا۔ آپ فرماتے مکھ چن بدر شاشانی
जाना था, जाना था कि जाने जहाना था, सच आखा ते रब दी में शाना था, जिस शान तू शाना सब बढ़िया। बस एक बात करके अपनी गुफ्तगू को समेटने की कोशिश करता हूँ, ये जिक्र मुस्तफा है क्या? हम भी कर रहे हैं ना जिक्र मुस्तफा। क्या कर रहे हैं? जिक्र मुस्तफा, तौसीफ मुस्तफा। मेरा रब फरमाते हैं वरफ़अना लका ज़िक्रक, महबूब हमने आपके जिक्र को बुलंद कर दिया है। ये बलकसर से आगे जाए ना इस्लामाबाद की तरफ, मोटरवे पे आपने सफर किया हो तो जब टूल प्लाजा, ये इस्लामाबाद वाला टूल प्लाजा आता है ना, उससे थोड़ा सा पहले एक आस्ताना है। इस आस्ताने का नाम बाबा फजलुद्दीन कल्याणी है। क्या है? बाबा फजलुद्दीन कल्याणी रहमतुल्लाह तआला। इख्तिसार के साथ बात करूंगा, लंबा नहीं। जब मेलाद का महीना आता ना, मेरे नबी की आमद का महीना आता, जब हम गलियों को सजाते हैं, जब हम मोहल्ले को सजाते हैं, जब घर घर पे चरागा होता है, काश के ये दिल में चरागा हो जाए, काश के ये दिल में चरागा हो जाए। आज का नौजवान जो है ना, ये अच्छी बात है गलियों को सजाया जाता है, अच्छी बात है, सजाना चाहिए, लेकिन मेरा नबी तब राजी होगा जब आप अपने चेहरे को दाढ़ी से सजा दें। नौजवान बड़े शौक से सजाते हैं, अच्छी बात है, सजाना चाहिए, लेकिन नबी तब राजी होंगे, मेरा आका तब राजी होगा जब दाढ़ी से ये चेहरा सजेगा। वरना घर सजाते रहे, मल्ला सजाते रहे, गलियों को सजाते रहे, कुछ नहीं मिलेगा जब तक दाढ़ी से चेहरा नहीं सजेगा। तो मैं अर्ज कर रहा था, हजरत बाबा फजलुद्दीन कल्याणी रहमतुल्लाह तआला ने आपका तरीका था, जब मेलाद का महीना था तो हर रात मस्जिद कच्ची थी आपके आस्ताने की, लेकिन उस वक्त घर कच्चे होते थे, ईमान पक्के। घर कच्चे होते थे, ईमान। बट शॉर्टकट करते हुए 8 बजे के करीब वक्त, 1 घंटा होने को आ गया है, लंबा हो गई गुफ्तगू। हजरत बाबा फजलुद्दीन प्याले लेते हैं, उसके अंदर घी डालते हैं, देसी घी, ये आजकल वाला नहीं, वो एक रुई की यूं करके उसको मोड़ करके ना घी के अंदर रखते हैं, माचिस के साथ उसको जलाते हैं, वो जलने लगता है। तो एक दिया नहीं, मस्जिद के बनेरे पे चारों तरफ जो है वो दिए जो है वो रखते हैं, दिए रख देते हैं। ईशा की नमाज के बाद, जिक्र अस्कार के बाद यूं करके यूं करके मस्जिद के सेहन में खड़े होते हैं और उन दिनों के अंदर ना बड़े गौर से तकने की कोशिश करते हैं। उन दिए के अंदर, वो जो दिए चारों तरफ रोशन है ना, उनको तकते हैं, गौर से देखते हैं, यूं करके जैसे किसी को आंख भर के देखा जाए। क्या आंख ना मुखते पर्दा पामाही, एक बारे ज़ियारत होवन दे, ना मुखते पर्दा पामाही,
सूरत दे असंकारी तेरी सूरत दे मन मिन्नत तिलावत होवण दे। तकते रहते और रोज सारी सारी रात खड़े होके कुछ पढ़ते, इल्तिजा करते, दुखड़ा पेश करते, आंखों से अश्क जो है वो रवा होते। एक रात ना काफी देर जब रात गुजर गई, एक बंदा आया, कहने लगा मौलाना पीर जी ये क्या करती हैं आप, हर रात दीवे जलाते हैं और इतना पैसे का ज़िया करते हैं, ना किया करें। क्या करते हैं? खर्चा ना करो जी, ना खर्चा करो, फजूल खर्ची है, ना पैसे लाओ। आप खामोश यूं करके खड़े। वो फिर बोला, कहने लगा क्यों जलाते हो, ना जलाया करो, बंद कर दो, ये फजूल खर्ची है। आप फिर खामोश हैं। वो फिर बोला तीसरी मर्तबा, कहने लगा शाह जी एक ही करते हो, ना जलाया करो, ये फजूल खर्ची है। इतना खर्चा देसी घी, मिट्टी दे प्याले, रुई, रोज नया प्याला, रोज देसी घी, क्यों करते हो इतना खर्चा, ना करया करो। आपको जला लाया, आपको जला लाया, आपको जला लाया, आपको जला लाया। फरमाया अगर बंद कर सकता है तो बंद कर, बुझा सकता है तो बुझा, बुझा सकता है तो बुझा दे, बुझा सकता है तो बुझा दे। वो भी पता नहीं किस दिमाग का बंदा था, वो कहने वाला किस दिमाग का बंदा था। फौरन छत पे चढ़ा, फौरन छत पे चढ़ा, पहले प्याले को यूं करके फूंक मारी, बुझा दिया। क्या किया? बुझा दिया। दूसरे को फूंक मारी, बुझ गया। तीसरा भी बुझ गया, चौथा भी बुझ गया। जब पांचवें को फूंक मारी ना, जब पांचवें को फूंक मारी, वो तो बुझ गया, उसकी रोशनी तो खत्म हो गई। उसको पांचवें को तो उसने बुझा लिया, लेकिन अजीब माजरा हुआ। वो जो पहला था ना, जिसको वो बुझा के आया था, वो खुद ब खुद जलने लग गया। फानूस बनकर जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शमा क्या बुझे जिसको रोशन खुदा करे। मिट गए, मिटते हैं आदा तेरे, न मिटा है न मिटेगा, कभी चर्चा तेरा। इसी जिक्र को हम करते रहें तो जिंदगी मुक जाए, जिंदगी मुक जाए। जितनी लंबी नहीं होवे, बल्कि अगर सारे दरख्तां दे कलम ते सारे सुमंदरां दी स्याही ते सारे अहले इलम इकट्ठे होके लिखना शुरू च करन, स्याही खत्म, कलम टूट गए, इलम मुक गया, मगर तेरे औसाफ का एक बाप भी पूरा ना हुआ। तेरे औसाफ का एक बाप भी पूरा ना हुआ। और पीर मेरे अली ने भी कमाल कर दिया, फरमाया कोई मिसल न डोलन, कोई मिसल न डोलन दी, चुप कर मेरे अली एथा जाने बोलन। अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरी हाज़री को कबूल फरमाए। आपने बड़ी मोहब्बत से सुना। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके हर कदम के बदले
आपको नेकियों से नवाजे, हर कदम के बदले आपके गुनाहों को माफ कर, और हम सब की हाजिरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। बोलने में, सुनने में कोई भी गलती हो गई हो, अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा करते हैं, या अल्लाह सरकार के सदके से उसको माफ कर दे, और कोई जो अच्छा जुमला निकला है तो या अल्लाह उसके सदके में क़यामत के दिन जन्नत अता कर, उसके सदका से जन्नत अता कर देना। हज़रात मुकर्रम, मेरा अर्ज यही है कि हम अपनी जिंदगियों को बदलें, अपनी जिंदगियों पे गौर करें, और सरकार की सीरत तैयबा से कोई एक फूल, हर साल ना, कोई एक फूल यूं समझ लें। फॉर एग्जाम्पल, सरकार का नाम है सादिक। क्या नाम है? क्या नाम है? और ये ऐलान नबूवत से पहले भी था, ऐलान नबूवत के बाद का नहीं, ऐसे ही है। कुफार भी आपको सादिक कहते थे। यारो, सादिक का माना है क्या है? पता तो है, माशाल्लाह, आप जानते तो हैं। हो सके ना, हो सके तो जिंदगी के अंदर इस महफिल में हम जब उठें तो ये अकीदा लेके, ये सोच लेके, ये अहद लेके जाएं कि आज के बाद हम झूठ नहीं बोलेंगे, आज के बाद हम झूठ नहीं बोलेंगे। तो ये सरकार की सीरत से एक फूल आपके सीने में आ जाएगा। सरकार की सीरत का एक फूल आपकी सीने में आ जाएगा, और यूं करते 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 जब आप दुनिया से रुखसत होंगे तो आपकी झोली में, आपके दामन में, आपके सीने में फूलों का गुलदस्ता, फूलों का गुलदस्ता होगा। मोहम्मद मोहम्मद करेंदे गुजर गई, मोहम्मद मोहम्मद करेंदे गुजर गई, अहद नाल अहमद मिलेंदे गुजर गई, मोहम्मद दी डाची दा करके तसव्वुर पूरे डाची ना दे चुने